અલીભાઈ અલી મદદ मौला अली मदद मुखी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम साथियों को जो लाइन पर मौजूद है, बहुत ही आजिज़ाना दुआए या अली मदद कबूल हो। हम मौला के मुबारक नाम से इस सेशन का आगाज़ करते हैं। नूर मौलाना शाह करीम हुसैनी हाज़िर इमाम, या मौला तौफीक ताहीद हिम्मत व यारी। या मौला तेरी मदद के बगैर हम गरीब व नाचार, ना तो कोई ज़बान चला सकते हैं, ना कोई इल्म की बात कर सकते हैं, और ना ही कोई इल्म के रास्ते पर चल सकते हैं। इसलिए तेरे हुजूर में दुआ है मौला कि हमें तौफीक इनायत फरमा, हमें ताहीद इनायत फरमा, हमें हिम्मत इनायत फरमा या मौला। आज हम इस सेशन को वहीं से कंटिन्यू करेंगे जहाँ पर हमने उसको रोका था। आप साथियों को रोशन है कि हम इल्म की अहमियत के बारे में फरामीन से कुछ अल्फाजों को लेते हुए आगे बढ़े थे। आज हमारे सामने एक फरमान है, उसको हम देखेंगे, लेकिन उसके प्रीफिक्स के तौर पर और सिर्फ याद दहानी के लिए, जैसा कि आप तमाम नाचीज़ और गरीब से बहुत ही आगे फरमान की समझ रखते हैं, और इस फरमान को आपने कई मर्तबा, बल्कि सैकड़ों हज़ारों मर्तबा सुना होगा। उसको नाचीज़ आपके लिए पहले एज अ प्रीफिक्स पढ़ता है। इल्म वाला रूह दर्जा ब दर्जा ऊपर चढ़ेगा और एक दर्जा मुकम्मल करके दूसरे दर्जे पर पहुंच सकेगा, लेकिन जिसको इल्म नहीं, वो कहता है मैं तो कहीं भी नहीं जाता, यहीं बैठा हुआ हूँ। ऐसे इंसान के दिल में हमारे फरामीन गर नहीं करते। जो समझ नहीं सकता, उसके दिल में फरामीन कैसे गर करेंगे और वो किस तरह एतबार करे। हमारे फरामीन जो समझ सके उन्हें मीठे लगेंगे। ये उसी फरमान का हिस्सा है जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं। उससे पहले कि हम उस फरमान की तरफ आए, नाचीज़ ने हाज़िर इमाम के गोल्डन जुबली, जो किनिया नैरोबी में मौला ने फरमान फरमाया था 14 अप्रैल 2008, उसका सिर्फ एक पैराग्राफ आपके हुजूर में पेश करना चाहता है। इंग्लिश में है, नाचीज़ कोशिश करेगा उसको अच्छी तरह से उर्दू और गुजराती के अंदर भी ट्रांसलेट कर सके। चूँकि इसका ताल्लुक इल्म और इमाम के फरमान से है, इसलिए ये फरमान आपके सामने पेश करता हूँ। मौला कुछ फरामीन फरमाने के बाद फरमाते हैं, The third point I would like to make to my Jamaat is that our tradition in Islam is an intellectual tradition. मौला फरमाते हैं कि तीसरा पॉइंट मैं आप जमात के सामने ये पेश करता हूँ कि हमारा मज़हब इस्लाम अक्ल के ऊपर रखा गया है। And I say to my spiritual children, invest in your intellect. Learn, use learning for the benefit of yourself, your families, and your Jamaat. Acquire knowledge throughout your lifetime. પછી મોલા ફરમાવે છે કે તમે એજ્યુકેશનને અને અક્કલને શીખવા માટે, તમારા પોતાના માટે,
તમારી ફેમિલી માટે અને તમારી જમાત માટે એને યુઝ કરજો. ધી ફરમાન ગોઝ ફોરવર્ડ, એને આગળ ઘણું બધું છે, લેકિન આપણા આજની क्लास माटे अटलू घणु है. तो क्या मौला ने फरमाया यहाँ पर कि इस्लाम का जो ताल्लुक है वो हमारी अक्ल से है, और अक्ल का जो ताल्लुक है वो एजुकेशन से है. और मौला फरमाते हैं कि आपका जो लर्निंग है वो आपके लिए भी है, आपकी जमात के लिए भी है, और आपकी फैमिली के लिए भी है. હવે અહીંયા આપણને જે વિચાર કરવાનું છે, what we should be thinking, क्या सोचना है हमको, वो 3 चीजों के ऊपर मौला ने फरमाया है कि there are so much information in the world. Within that information you must seek out the knowledge, and then from that knowledge there is very little wisdom. મોલા ફરમાવે છે કે તમારા સામને ઇન્ફોર્મેશનનો એક દરિયો છે, આખી દુનિયા છે ઇન્ફોર્મેશનની. ઇન્ફોર્મેશનની જે મિસાલ છે, जो इंफॉर्मेशन की मिसाल है वो दुनिया से ली गई है. जितनी बड़ी दुनिया है इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन है, लेकिन मौला फरमाते हैं कि उसके अंदर से जो नॉलेज है, इल्म है, उसको आप सीक आउट करें, उसको ढूंढें, क्योंकि वो बहुत कम है. इल्म की जो मिसाल है वो एक गांव एक शहर की तरह है. अब आप दुनिया का तस्वुर करें, તમે દુનિયાનો વિચાર કરો કેટલી મોટી છે, એના સામે એક ગાંવ એક શહેરની તસવુર કરે, મિસાલ લે, કેટલું નાનકડું છે એક સિટી या એક શહેર. મોટામાં મોટી કોઈ સિટી બી હોય બોમ્બે જેવું, તો બી આખી દુનિયાના સામે કેટલું નાનકડું છે. पूरी दुनिया एक इंफॉर्मेशन की मिसाल पर है और एक सिटी इल्म की मिसाल पर है. लेकिन उसके दोनों के कंपैरिजन में उसके आगे विजडम जो है, हिकमत जो है, असल नॉलेज, बुनियादी नॉलेज, गहरो इतिहास, ई एक घરની જેમ છે. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि I am the city of knowledge and Ali is its door. मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका गेट है. लेकिन जब वो हिकमत की बात करते हैं तो इस तरह फरमाते हैं कि I am the house of wisdom and Ali is its door. जब उन्होंने इल्म की बात की तो उसकी मिसाल एक शेर से दी जो काफी बड़ा है. किसके कंपैरिजन में? एक घर के बराबर. लेकिन विजडम इतना कम होता है. अगर आप मुंबई शहर के अंदर एक घर को लें पूरे मुंबई के कंपैरिजन में, तो कितना कम होगा वो. चूंकि हमारा मजहब, हमारा ताल्लुक इंटेलेक्ट से है, विजडम से है, हिकमत से है, तो फिर हमें सबसे पहले बहुत ज्यादा जो इंफॉर्मेशन है उसको हटाना होगा, ताकि हमारी अक्ल उस बादलों से जो इंफॉर्मेशन की तरह है उससे साफ हो सके. यहां वहां हम जो इंफॉर्मेशन ढूंढते हैं उससे हमारा माइंड क्लाउडेड हो जाता है. हमारा આપણા દિમાગમાં એટલું બધું ગર્દ ગુબાર આવી જાય છે, મટ્ટી આવી જાય છે. इसलिए जरूरी है कि हम नॉलेज की तलाश करें, इंफॉर्मेशन की नहीं. नाचीज को जब कोई फोन करता है या कोई
किसी से बात होती है और वो कहता है کہ تھینک یو آپ نے ہمیں بہت اچھی انفارمیشن دی. نہیں میرے بھائی اور بہنوں، یہ انفارمیشن نہیں ہے. انفارمیشن کے لیے آپ کو میری ضرورت نہیں ہے. انفارمیشن آپ کو واٹس ایپ پر، فیس بک پر، گوگل پر اور دنیا میں بہت سارے مولانا ہیں جو آپ کو دے سکتے ہیں. ناچیز کے پاس انفارمیشن نہیں ہے. کیوں کہ انفارمیشن سے دل اور دماغ میں گرد و غبار پیدا ہوتا ہے، مٹی لگتی ہے، ہمارا ذہن خراب ہو جاتا ہے، ہمارے کانسیپٹس، ہمارے اصول خراب ہو جاتے ہیں. ٹو مچ انفارمیشن، بہت زیادہ گرد و غبار ہے. ہم صرف علم اور علم کے اندر جو حکمت چھپی ہوئی ہے اس کی بات کریں گے. کیوں ایسا کریں گے میرے بھائی؟ کیونکہ مولا کا یہ فرمان ہے کہ weed out the knowledge from the information and then from the knowledge seek wisdom. یہ ہے مولا کا فرمان کہ جو اس کے اندر حقیقی علم ہے. تو پتہ چلا کہ علم کے اندر بھی بہت سارا علم کتابی علم ہے. ચોપડી થી વાંચેલો ઇલ્મ. ઇલ્મની હું વાત નથી કરતો અહીંયા, જે ચોપડીથી વાંચેલો છે. આપણે ઈ ઇલ્મની વાત કરીએ જે ઇમામનો હકીકી ઇલ્મ છે, જેને ઉર્દુમાં હિકમત, ઇંગ્લિશમાં વિઝડમ અને ગુજરાતીમાં અક્કલ કહે છે. આપણે મોલાના જે વર્ડ હતા ને, ઇન્ટેલેક્ચ્યુઅલ. આપણા આટલા મોટા જિસ્મના અંદર આપણી અકલ કેટલી છે, કેટલો હિસ્સો રોકે છે? આપણો પૂરા માથાના અંદર પણ બહુ જ ઓછી જગા અક્કલ રોકે છે. શું કામે? કે અક્કલ જે છે એ અસલ જોહર છે ઇલ્મનો. એ हिकमत આપણે ગોતી રહ્યા છે. तो इंशाल्लाह आज हम जो इल्म और हिकमत की बात सीखने जा रहे हैं उसकी तरफ नाचीज और गरीब इशारा कर रहा है. आए हम अपने मजमून के ऊपर उस फरमान पर आते हैं जो असूल दीन का फरमान है. ये नाचीज 10 रूहानी फरमान की किताब से पढ़ रहा है. दार es Salaam, सितंबर 29, 1899. हक मौलाना दरी सलामत दातार आका सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि हमारी जाने इस इमाम से फिदा हो फरमाते हैं अपने 48 जामे के अंदर, तुम्हारे दीन के असूल के मुतालिक फरमाते हैं, तुम्हारा दीन का असल दीन, असूल दीन क्या है? तमाम इंसानों का ख्याल असल और मगस पर होता है. तुम में से कई ऐसे हैं जिन्हें अपने दीन की कुछ भी खबर नहीं. यहाँ पर एक सेकंड के लिए रोक कर हमें विचार करना चाहिए, हमें ख्याल करना चाहिए कि हमारे प्यारे मौला जिससे हमारी जाने फिदा हो, वो क्यों हमें क्रिटिसाइज करते हैं, क्यों हमें ऐसा फरमाते हैं कि तुम में से कई ऐसे हैं. मौला ने ऐसा नहीं फरमाया तुम में से एक दो ऐसे हैं. मौला ने मेजोरिटी के अंदर फरमाया तुम में से कई ऐसे हैं जिन्हें अपने दीन की कुछ भी खबर नहीं. लास्ट टाइम जब नाचीज इस क्लास के अंदर, इस सेशन के अंदर आया, इसके बाद कुछ साथियों के फ़ोन में आए, कुछ साथियों के कमेंट्स आए. एक साथी ने कहा हमारे लिए ये बहुत मुश्किल है, अब हम इस उम्र में किस तरह से इन बातों को सीखें या समझें.
اس پر مجھے ایک قرآن آیات یاد آئی. یہ سورہ 94 کی آیت ہے جس میں خداوند تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خداوند تعالیٰ نے آپ کا دل کھول دیا ہے جب آپ امام کے فرمان کی طرف توجہ دیتے ہیں، حقیقی معنوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو خداوند تعالیٰ امام زمان علی زمان آپ کا دل کھول دیتا ہے، کیونکہ وہ امام کا کام ہے. آپ کو صرف کیا کرنا ہے؟ آپ کو نیت کرنی ہے کہ میں اصل علم کو حاصل کروں گا اور میں حکمت کو اپنے دل کے اندر جگہ دوں گا. تو امام کیا فرماتے ہیں قرآن کے اندر؟ خداوند تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے تمہارا دل کھول دیا ہے تاکہ تم اس برڈن کو اپنے سے ہٹا دو کہ جو ہم نے تمہاری کمر توڑ دینے تک لادا تھا. یہاں پر دو انٹرپریٹیشن ہے. ایک شریعت کا انٹرپریٹیشن ہے کہ ہمارے پر جو شریعت کا برڈن تھا وہ تو مولا نے ہم سے پہلے ہی اٹھا لیا ہے، جو ہماری کمر توڑے جا رہا تھا. دوسرا انفارمیشن کا برڈن تھا. اتنی زیادہ انفارمیشن ہے کہ ہماری کمر اس میں جھکے جا رہی ہے، سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ کیا حقیقت ہے اور کیا نہیں. آگے کی آیت میں ہے کہ بس تم اپنے ذکر کو بلند کرو. آپ کو گولڈن جوبلی ہی کا فرمان یاد ہوگا. مولا نے ایک مرتبہ نہیں 10 الگ الگ مقامات پر فرمایا جب آپ کے پاس 4 سیکنڈ ہو، 5 سیکنڈ ہو، 1 منٹ ہو، 5 منٹ ہو، آپ یاد کریں اپنے امام کو، اللہ کو یاد کریں، محمد کو یاد کریں، علی کو یاد کریں اور کسی بھی امام کے نام کو یاد کریں. آپ نے دیکھا کہ یہی بات قرآن کے اندر ہے کہ تم ذکر بلند کرو خدا کا. پھر دیکھیں کیا فرماتے ہیں، یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے. خدا تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک انڈیڈ مشکل کے ساتھ آسانی ہے. جب آپ کوشش کرتے ہیں نا تو خداوند تعالیٰ آپ کی مشکل کو آسان کر دیتا ہے. آخری آیت اس سورہ کی 7 نمبر کی آیت ہے، غور سے سننا. پس جب تم فارغ ہو تو عبادت میں محنت کرو. یہی اس فرمان کے اندر بھی ہے. مولا فرماتے کہ جب تم فارغ بیٹھے ہو تب تمہیں خیال کرنا چاہیے کہ خالق کون ہے. آپ نے دیکھا اس فرمان کا اور اس آیت کا کیا تعلق ہے آپس میں، کہ جب آپ محنت کرتے ہیں، توجہ دیتے ہیں تو خداوند تعالیٰ آپ کا دل کھول دے گا، آپ کی مشکل کو آسان کرے گا، یعنی کہ آپ کو سمجھنے کی توفیق، تائید، ہمت و یاری دے گا. آپ نے دیکھا یہ دعا کیوں اتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ کوئی بھی سیشن ہم اس دعا کے بغیر آغاز نہیں کرتے ہیں. આટલી જરૂરી છે આ દુઆ આપણા માટે, તાકે મોલા આપણી મુશ્કેલ આસાન કરે ને આપણા માટે ઇલ્મ સમજવા અને બયાન કરવામાં હિંમત આપે, આપણને તૌફીક આપે, આપણને જબાન આપે, આપણને અલ્ફાઝ આપે આપણને. આટલી જરૂરી છે આ દુઆ. લેકિન આ દુઆ علم نے حکمت سے آوے چھے، ادروائز اس کو سمجھنا بہت ہی مشکل ہے. اس آیت کو ایک مرتبہ پھر ہم فرمان کی طرف آتے ہیں. آخری آیت سورہ 94 آیت نمبر 7، پس جب تم فارغ ہو تو عبادت میں محنت کرو. عبادت بہت ساری قسم کی ہے، بہت ساری قسم کی. شاید ہم سمجھتے ہیں عبادت صرف 4 سے 5 ہے. اگر یہ سمجھتے ہیں
تو یہ سمجھ ٹھیک تو ہے لیکن مکمل نہیں ہے. It is true but not complete. عبادت علم کی عبادت بھی ہوتی ہے، اس میں اعظم کی عبادت بھی ہوتی ہے، گریہ وزاری کی عبادت بھی ہوتی ہے، دعا اور تسبیحات کی عبادت بھی ہوتی ہے، اچھے کاموں کی عبادت بھی ہوتی ہے. مولا نے تو یہاں پر فرمایا کہ جب آپ کام کرتے ہیں ایمانداری سے تو وہ بھی عبادت ہے، جب آپ تسبیح کر کے سو جاتے ہیں تو وہ بھی عبادت ہے. دیکھا آپ نے کتنی قسم کی عبادت ہے. اب آ جائیں فرمان کی طرف. جب تم فارغ بیٹھے ہو تب تمہیں خیال کرنا چاہیے کہ خالق کون ہے، مخلوق کون ہے. تم نے ایسے خیالات کبھی بھی کیے ہیں؟ مولا سوال پوچھتے ہیں. کوئی تمہیں پوچھے کہ تم کون ہو، تب تم کہو گے کہ میرے باپ کا بیٹا، بلکہ تمہاری چند پشتوں تک تم جاؤ گے. جواب دے سکو گے. ذرا زیادہ عقل مند ہوگا وہ آدم تک پہنچے گا، پھر ختم. اس سے پہلے کہ میں اس پیراگراف کو دوبارہ سے ایکسپلین کروں، ایک اور لائن پڑھنا چاہتا ہوں میں. تم خیال کرو کہ آدم کہاں سے آیا، آدم کو کس نے بھیجا. جو انسان صوفی ہوگا وہ اس خیال کو پکڑ لے گا. اب اوپر کا پیراگراف کہ جب تم فارغ بیٹھے ہو تب تم خیال کرو کہ مخلوق کون اور خالق کون. کیا یہ ہم کو نہیں پتا ہے کہ ہم مخلوق ہیں اور خداوند تعالی علی زمان ہمارا خالق ہے؟ یہ تو ہم کو پتا ہے. تو پھر یہ سوال پوچھنا کا کیا مطلب تھا؟ امام ہم کو کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں، کس چیز کی طرف توجہ دلانا چاہ رہے ہیں؟ ہم تمام جانتے ہیں کہ خداوند تعالیٰ خالق ہے اور ہم اس کی مخلوق ہے، unless شاید ہمارے سمجھ میں فرق آیا ہے. کیوں کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ ہر چیز امام میں موجود ہے اور ہم امام میں فنا ہونا چاہتے ہیں، اصل میں واصل جو ہے وہ امام ہے، تو پھر ہمارا خالق بھی اور ہمارا رب بھی امام ہی ہے. ہم امام ہی کی روح سے آئے ہیں دنیا میں اور ہم امام ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. شاید ہماری سمجھ میں یہ بات نہیں آئی تھی تو مولا نے ہماری توجہ دلائی کہ آپ کا خالق بھی اور آپ کا رب بھی. خالق اور رب میں کیا فرق ہے؟ جہاں پر امام ہے وہ ہمارا خالق ہے، ہمارا علی اللہ، ہمارا خدا ہے. جہاں پر امام اپنے پیر کا رول ادا کرتے ہیں، جہاں پر امام فرمان فرماتے ہیں، وہاں پر وہ ہمارا رب ہے، وہ ہمیں پالتا ہے. ہمیں کس طرح پالتا ہے؟ ہمارے جسم کو نہیں، ہماری روح کی پرورش کرتا ہے، ہماری عقل کی پرورش کرتا ہے، اور اس مقام پر وہ ہمارا رب العزت ہے. رب العزت، عزت کے اندر جو ورڈ چھپا ہوا ہے، جو حکمت چھپی ہوئی ہے، وہ ہے کہ وہ ہماری پرورش کرتا ہے درجہ بدرجہ اوپر کی طرف. ہماری عزت کو، ہمارے درجات کو، ہمارے مرتبے کو، ہماری سمجھ کو، ہماری عقل کو، ہماری روح کو اوپر سے اوپر سے اوپر لے جا رہا ہے. اور یہ کام ہے امام کا، جہاں پر وہ ہمارے اسپریچول فادر بھی ہے، ہمارے اسپریچول مدر بھی ہے، ہمارے امام بھی ہے، ہمارے پیر بھی ہے، ہمارے خالق بھی ہے، ہمارے رب بھی ہے. آپ نے دیکھا کتنی حکمت
इस फरमान में छुपी हुई है। और ये फरमान हमारे लिए नया नहीं है। मेरे भाई बहनों, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि ये फरमान 121 साल पुराना है, 121 साल पुराना, और हमने हजारों मर्तबा इस फरमान को पढ़ा है। अब जो बात मैं यहाँ आपको बताना चाहता हूं, आजीजी के साथ, विथ मोस्ट हम्बलनेस, मुल्ला पूछते हैं कि क्या कभी आपने ऐसा ख्याल किया? आपको मुझे बताने की जरूरत नहीं, अपने खुद के दिल पर हाथ रख कर पूछे कि क्या मैंने कभी ऐसा ख्याल किया, और अगर ख्याल किया तो क्या मैं उसको समझ गया? मुल्ला फरमाते हैं कि ज्यादा जो अक्लमंद होगा, देखा आपने, जो अक्ल रखता होगा वो आदम तक पहुंचेगा, जो अक्ल नहीं रखता होगा वो आदम तक नहीं पहुंचेगा। और अक्ल का ताल्लुक इल्म से है, जो इल्म रखता होगा वो आदम तक पहुंचेगा, जो इल्म नहीं रखता होगा वो आदम तक नहीं पहुंचेगा। क्योंकि खाली इंफॉर्मेशन जो आपके पास है, वो आपके पास कौन सी इंफॉर्मेशन है कि मेरे माँ बाप ये थे, मेरे दादा दादा ये थे, उसके दादा ये थे, उसके दादा ये थे, बस ये आपको इंफॉर्मेशन है। लेकिन यहां पर हम एक ऐसी बात करेंगे अभी जो इंशाल्लाह आपको हैरत के अंदर डुबा देंगे, जो आपको बहुत ही ताजुब होगा इस बात से। अभी हम कर रहे हैं वो बात। तुम ख्याल करो कि आदम कहां से आया। अरे भाई, या मेरे मौलाए मेहरबान, आदम 7000 साल पहले आया था। मैं अभी आया हूं 20वीं सेंचुरी के अंदर। मैं किस तरह से आदम तक पहुंच सकता हूं? मेरे दिलो दिमाग में आदम किस तरह से आए कि जो 7000 साल कबल आया था। अब आप अगर 7000 को 18 में डिवाइड करें तो आपको अंदाजा होगा कि कितनी पुश्तों पहले वो आया था, कितनी पुश्तों पहले वो आया था। तो आपको हैरत होगी कि वो तकरीबन 400 पुश्तों पहले आया था। 400 पुश्त, ज्यादा से ज्यादा मैं अपने बाप दादा और उसके दादा यानी कि 4 5 6 जनरेशन पीछे के नाम आपको बता सकता हूं और उसका ख्याल कर सकता हूं। 400 साल कबल जो आदम आया था, 400 पुश्तों पहले, 7000 साल कबल जो आदम आया था, मैं उसका किस तरह से ख्याल करूं? अब यहां पर 2 सवाल है अक्ल वालों के लिए। या तो मौला हमको ट्रिक करते हैं, नौज़बिल्लाह। सो मौला अपने पटावे छे बच्चा नहीं छे, अपने ट्रिक करे छे? नहीं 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 नहीं, जरूर ये मुमकिन था, जरूर जरूर ये मुमकिन था कि हम आदम तक पहुंचे और आदम का विचार करें। क्योंकि अगर ये मुमकिन नहीं होता तो मौला हरगिज़ हमको वो फरमान नहीं देते जिसको हम पाल ना सके, जिसको हम फॉलो ना कर सके। उसके लिए क्या जरूरी हो गया? अभी किस तरह से मैं आदम का विचार करूं, किस तरह से मैं आदम तक पहुंचूं? तो जरूरी हो गया कि मैं इल्म का सहारा लूं, हिकमत का सहारा लूं, और उससे बढ़कर रूहानियत का सहारा लूं, इबादत का सहारा लूं, इसमें आजम का सहारा लूं। तो अब इस फरमान में मौला क्या फरमा रहे हैं कि अगर आप अक्ल वाले हैं और अगर आप इबादत वाले हैं, अगर आप अक्ल के साथ हैं, इल्म के साथ हैं और आप इसमें आजम के साथ हैं, अगर आप ईमान के साथ हैं और अगर आप इमाम के साथ हैं, तो फिर आप इस जमीन पर रहकर, इस जमाने में रहकर
आदम तक पहुंच सकते हैं। आप आदम तक पहुंच सकते हैं, और ये यकीन जाने ज्यादा मुश्किल काम भी नहीं है। क्यों? कि इमाम हमारे साथ है, उसके खानावदान, उसकी रहमत, उसकी नवाजिश हम पर है, तो फिर ये मुमकिन है। मौला आगे फरमाते हैं, तुमने देखा है कि बारिश जमीन से आसमान से जमीन पर गिरती है और जमीन पर खुश्क हो जाती है। वो कतरा ब कतरा दरिया में मिलता है या समंदर में मिलता है, तमाम पानी बला आखिर वापस समंदर में जाता है। इस तरह तुम्हारी रूह असल है, उसका मकाम बहुत ही बुलंद है। जो अक्ल से नहीं समझता वो बुलंदी पर जाने की ख्वाहिश नहीं रखता। वो जमीन पर गिरकर खुश हो जाने वाले पानी की मिसाल पर है। वो ऊपर जाने की ख्वाहिश रखते हैं, वो ऊपर पहुंचने के लिए बंदगी ज्यादा करते हैं और मोहब्बत भी ज्यादा। जो आदम तक पहुंचना चाहते हैं, मौला ने फरमाया जो अक्लमंद है वो बंदगी ज्यादा करते हैं। यानी कि आदम तक आप उस वक्त पहुंचेंगे जब आप अक्लमंद होगे, और अगर आप अक्लमंद होगे तो आप बंदगी ज्यादा करेंगे। अभी कुछ देर पहले नाचीज ने आपको कितनी किस्म की इबादत की तरफ इशारा किया। आप ज्यादा इबादत करेंगे। जब भी फारिग होगे इमाम का ख्याल करेंगे, जब भी फारिग होगे इबादत करेंगे, बंदगी करेंगे। 4 बजे का इंतजार कौन करेगा? क्या ये घड़ी हमें बताएंगी कि 4 बज गए हैं, या मेरे भाई, ये मेरे बहन, तो इबादत कर? या आपके मौला आपको बताएंगे कि आपको इबादत कभी करनी है? मौला ने फरमाया 5 सेकंड भी हो तो इबादत करें, 5 मिनट भी हो तो मुझे याद करें, अच्छे अमाल करें, सोने से पहले तस्बीह करें। कितनी किस्म की इबादत बंदगी मौला ने हमको दी हुई है, लेकिन किसी वजह से, नाजिद नहीं जानता कि क्या वजह है उसकी, किसी वजह से हम 4 बजे की घंटी रख के सोते हैं और फिर भागते हैं 4 बजे इबादत करने के लिए, जबकि इबादत 24 घंटे इमाम ने हम पर नाफिज की है, हमको ये फरमान देकर कि जब आपके पास 5 सेकंड हो तो आप मुझे याद करें। घड़ी हमको नहीं बता सकती है कि अभी 6:30 बज गए, मेरे को दुआ पढ़नी है, 7:30 बज गए मुझे दुआ पढ़नी है, 12 बज गए मुझे तस्बीह करनी है, 4 बज गए मुझे इबादत करनी है। नहीं, हमें घड़ी की जरूरत नहीं, हमें इमाम के फरमान के मुताबिक इबादत बंदगी करनी है। हाँ, कोई कह सकता है कि मौला ही का फरमान है कि 4 बजे की इबादत वो बेहतरीन वक्त है। आप फरमान को अच्छी तरह से गौर से पढ़ें। इमाम फरमाते हैं कि 4 बजे का वक्त बेहतरीन वक्त है इबादत करने का। ऐसा नहीं फरमाया कि 3 बजे इबादत नहीं करना। अब इसी किताब के अंदर हमारे पिछले जामे के इमाम आका सुल्तान मोहम्मद शाह हमारी जानिब से इमाम से फिदा वो फरमाते हैं कि आप 3 बजे उठ के इबादत करें। और हमारे तरीके में यहां तक भी आप सुनेंगे कि हमारे वो बुजुर्ग जो आगे बढ़े हैं, जिस तरह से पीर सब्जाली, जिस तरह से कारा रूरा, जिस तरह से हमारे दाई और पीर, वो 12 बजे उठकर इबादत का आगाज करते थे। वो शाम को जल्दी सोते थे, टीवी नहीं देखते थे, फजूल बातों में वक्त जाया नहीं करते थे। वो रात को जल्दी सोकर सुबह को जल्दी उठकर इबादत का आगाज करते थे। वो 1 घंटे घड़ी के हिसाब से इबादत नहीं करते थे, बल्कि अपने दिल और मोहब्बत से बंदगी ज्यादा करते थे। जब आप
علم کے ساتھ اور عبادت کے ساتھ سوچیں گے تو آپ آدم تک پہنچیں گے، ضرور پہنچیں گے، اور یہ ممکن ہے کیونکہ میرے مولا نے فرمایا ہے کہ آپ اس کا خیال کریں۔ تو مولا ہمارا ایمان ہے، ہماری بہتری کے لیے، ہماری گائیڈنس کے لیے، ہماری چرتی کے لیے، ہماری ترقی کے لیے فرماتے ہیں۔ آگے دیکھیں، تم میں جو تم سے زیادہ عقل مند تھے وہ ہمارے راستے پہ چلے۔ مثلا منصور چلا، اس کے لیے بیش موجود تھی، مگر وہ کہتا تھا کہ صرف بیش میں جا کر کیا کروں، جب تک مقصد کو نہیں چکھوں گا تب تک واپس نہیں لوٹوں گا، آگے بڑھوں گا۔ اس ایک پیراگراف کے اندر 4 سے 5 باتوں کو ہم ڈسکس کریں گے۔ مولا بالکل کلیئرلی، واضح طور پر ایک دم صاف صاف اپنے کہے کہ تمہارا ماسی جی عقل مند سے نا ای آ کر سے، جی عقل مند نہیں ہے سے نہیں آ نہیں کر سے۔ بالکل سمپل بات، 100 بات نہیں، ایک بات، جی عقل مند سے ای کر سے، جی عقل مند نہیں ہے سے نہیں کر سے۔ ای سو کر سے، ای مولانا راستہ ماتھیال سے۔ کون سا راستہ؟ جس پر انعام ہوا ہے، اہدنا الصراط المستقیم و صراط الذین، اس راستے پر جس پر انعام ہوا ہے۔ اور انعام والا راستہ کون سا ہے؟ جو اماموں کا راستہ ہے، جو پیروں کا راستہ ہے، جو دائیوں کا راستہ ہے، جو صوفیوں کا راستہ ہے، جو عقل مندوں کا راستہ ہے، اس راستے کی بات کر رہے ہیں مولا یہاں پر۔ پھر ایک مثال دیتے ہیں کہ منصور جو تھا اس کے لیے بیش تو موجود تھی، اسی طرح سے ہر اسماعیلی کے لیے آج بہشت موجود ہے۔ ابھی جو میں ایک بات بتانا جا رہا ہوں، مکھی صاحب، کامڑے صاحب، جو بھی میرے وڈیل ہیں، ایڈوانس میں آپ سے معافی چاہتا ہوں۔ ایز اے اسماعیلی، اگر تم اسماعیلی چھو نا، تمہاری بیعت چھے نا امام نہیں، تم نے کہیں کرવાની ضرورت نہیں، تمہیں تو پہلے سے ہی جنت میں چھو۔ جو امام کی بیعت میں ہے آج اسماعیلی، اس کو تو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو پہلے سے ہی بہشت میں ہے۔ نہ تو دعا پڑھنے کی ضرورت ہے، نہ عبادت کرنے کی ضرورت ہے، وہ تو پہلے سے ہی بہشت میں ہے۔ لیکن دیکھیں مولا کیا فرماتے ہیں کہ وہ تو پہلے سے ہی بہشت میں موجود تھا، آپ بھی بہشت میں موجود ہیں، لیکن اس نے کیا کیا وہ آپ کو کرنا ہے۔ اب وہ کیا کہتا تھا؟ صرف بہشت میں جا کر کیا کروں گا، صرف بہشت میں جا کے کیا کروں گا۔ کس کو لالچ ہے بہشت کی، اور کون ڈرتا ہے دوزخ سے؟ آپ تمام نے رابعہ بصری کا قصہ سنا ہوگا۔ رابعہ بصری ہمارے زمانے کی ایک بہت بڑی دائی تھی، بہت بڑی صوفی تھی۔ ایک دن وہ گاؤں کے اندر باغی جا رہی تھی، اس کے ہاتھ میں ایک مشل اور ایک پانی کے کنستر تھا، ان ہاتھ میں ایک ٹارچ یعنی کہ آگ نو شولو અને બીજા હાથમાં પાણી હતું۔ لوگوں نے پوچھا، اے پگلی تو کہاں بھاگی جا رہی ہے؟ کہنے لگی، میں اس جنت کے اندر آگ لگا دوں اور اس دوزخ کو پانی سے بجھا دوں کہ جس کے لیے لوگ عبادت کرتے ہیں۔ اگر آپ جنت کی لالچ میں عبادت کرتے ہیں تو وہ کہتی ہے کہ میں اس کو جلانا چاہتی ہوں، اگر آپ دوزخ کے خوف سے عبادت کرتے ہیں تو میں اس کو بجھانا چاہتی ہوں۔ آپ نے امام کے فرامین کو سنا ہے کہ نہ تو آپ جنت کی لالچ میں
इबादत करें और ना ही दोज़ख के डर में। क्यों पता है? कि ना तो हमारे लिए दोज़ख की कोई आग है, ना हमारे लिए जन्नत की कोई लालच है, क्योंकि आज हम इमाम के साथ जन्नत में पहले से ही मौजूद हैं। अभी इसी वक्त कुछ किए बगैर हम मौजूद हैं इमाम की जन्नत में इस वक्त। लेकिन जो अक्लमंद होगा, जो सूफी होगा, वो क्या कहेगा? मैं तो मग्स को नहीं चखूंगा, तब तक वापस नहीं लौटूंगा, आगे बढ़ूंगा। याद है हमको, हमने पहले क्या पढ़ा था? जो अक्लमंद होगा, जो इल्म वाला होगा, वो दर्जा ब दर्जा ऊपर चढ़ेगा। क्या आपने कभी सोचा है कि ये दर्जा क्या है? क्या दर्जा है जिसके ऊपर चढ़ने के लिए इमाम फरमा रहे हैं? और यहां पर क्या बात हो रही है कि वो आगे बढ़ेगा? क्या हमें इवन दर्जात का कोई इल्म है? अगर हमें दर्जात का इल्म ही नहीं है तो फिर हम कैसे आगे बढ़ेंगे या कैसे आगे बढ़ने का विचार करेंगे? आप देखें कि आप कितने खुशकिस्मत हैं कि अभी डायमंड जुबली में हमारे प्यारे मौला इमाम ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि ने हमें दाई का लक़ब दिया। दाई का लक़ब दिया। दाई कौन होते हैं? कभी हमने विचार किया? कभी हमने सोचा? हु आर दाइस? क्या हमने अपने माजी में दाई की तरफ तवज्जो दी? मौला इसी फरमान में फरमाते हैं, जब जहां पर मौला फरमाते हैं कि मैं तुमको दाई का लक़ब देता हूं, मौला फरमाते हैं कि आप जाकर देखें कि हमारे दाई कैसे होते थे और वो क्यों दाई होते थे, किस तरह दाई बनते थे। दाई बनने के लिए इल्म की जरूरत होती है। दाई बनने के लिए इल्म की जरूरत होती है। तो पहले मैं आपको बताऊं कि इल्म के कितने दर्जात हैं जिस पर हमको दर्जा पर दर्जा ऊपर चढ़ना है। मोमिन का जो वर्ड है, जिसको हम कहते हैं कि ये बहुत अच्छा इंसान है, बहुत अच्छा मोमिन शख्स है, वो तो एक जेनेरिक वर्ड है। चाहे वो इस्माइली नहीं भी है और अच्छा आदमी है तो हम उसको मोमिन कहते हैं, चाहे वो मुसलमान नहीं भी है लेकिन अच्छा आदमी है तो हम कहते हैं कि ये मोमिन शख्स है। पहला दर्जा याद है, दर्जा ब दर्जा हमको ऊपर चलना है। पहला दर्जा जब हमने कहा कि हमको इल्म हासिल करना है, हम सिर्फ दुआ इबादत के ऊपर नहीं बल्कि हमको इल्म भी हासिल करना है उसके साथ, ताकि हम अपनी दुआ इबादत को समझकर आगे बढ़ सके। ये कहते ही आप पहले दर्जे पर आ गए। और इस दर्जों को हमारे हुज्जतान ने, हमारे दाइयों ने अपनी किताबों में लिखा है। उसको मुस्तजीब कहते हैं। मुस्तजीब उस मोमिन को कहते हैं जो ये इकरार करता है कि मैं इल्म लेना चाहता हूं। तो माशाअल्लाह आज हम तमाम जो इस लाइन पर मौजूद है, ये कहते हुए कि मुझे इल्म चाहिए, हमने दर्जात की पहली सीढ़ी पर कदम रख दिया। खुदावंद ताला कुरान में फरमाते हैं, राफियु दर्जात, हमारे दर्जात को बुलंद फरमा। वो हमारे दर्जात को बुलंद करने वाला है। लेकिन कब बुलंद करें? कब बुलंद करें? क्या हम बैठे और सोए, खाएं पिए और इमाम हमारे दर्जात को बुलंद करे, या जब हम कहें कि हमें इल्म चाहिए तो इमाम हमारे दर्जात को बुलंद करे? मेरे ख्याल में सिर्फ ये गरीब और नाचीज का एक हम्बल ओपिनियन है कि इमाम उसके दर्जात को बुलंद करता है जो मेहनत करते हैं और जो कहते हैं कि हमें हमारे तरीके में, हमारे इल्म में, हमारी इबादत में इमाम की तरफ आगे बढ़ना है और उसके लिए हमें इल्म की ज़रूरत है।
جب یہ کہتے ہیں تو مولا اس کو پہلے درجے پر اوپر چڑھاتے ہیں. پھر معزون اور معزون مطلق ہماری آسان زبان میں تم نے سمجھاؤں لیکن آپ پرشین نے اردو نہ جی ٹرمز છે બહુ મુશ્કેલ છે. માઝૂન ને માઝૂન મુતલક માઝૂન કે છે આપણા અલવાઇઝને સિમ્પલ લેંગ્વેજમાં આપણી સાદી જબાનમાં આપણી ગુજરાતીમાં કે જે વાઇઝ કરવા આવે ને એને માઝૂન કહે. માઝૂન ઇઝનના સાથે જેને પરમિશન હોય ને બોલવાની એને માઝૂન કહેવાય જેવા આપણા મિશનરી. લેકિન મિશનરીમાં બી બે કિસ્મના હોય છે માઝૂન અને માઝૂન મુતલક. એક મિશનરી જે આવીને વાઇઝ કરીને ભાગી જાય એના કાંઈ સવાલના જવાબ ના હોય ને પછી બીજા મિશનરી જે વાઇઝ બી કરે અને અગર તમારા અગર સવાલાત હોય તો એના જવાબ પણ આપે એને માઝૂન મુતલક કહે છે. યાની કે એ લોકો હવે ઇલ્મના અંદર ત્રીજા દરજામાંથી છે. अब ये इल्म के सीढ़ी पर इल्म की सीढ़ी पर तीसरे दर्जे पर है. इसके बाद नंबर 4 और नंबर 5 सीढ़ी दाई और दाई मुतल्लक. इमाम ने हमें करम बख्शिश करके नंबर 4 सीढ़ी पे खड़ा किया है. आज कितनी मेहरबानी है मौला की, हमें इल्म की चौथी सीढ़ी पर लाके खड़ा कर दिया. लेकिन उसके साथ फरमाया कि आप जाकर देखें माजी में कि हमारे दाई कैसे होते थे. क्या आज आप सब जो इस लाइन पर मौजूद है और वो तमाम मोमिनीन जिन्होंने ये फरमान सुना था मुला के मुख मुबारक से, क्या उन्होंने कोशिश की अपने आप को इल्मी तौर पर 4 नंबर के दर्जे पर पहुंचाने की? अगर हम कहते हैं हाँ तो आप 4 नंबर पर हैं, अगर आप कहते हैं ना तो वो आपकी मर्जी पर है. मौला का फरमान मैं आपको बता सकता हूं, बस आपको इल्म से समझा सकता हूं. बस काम करना ना करना वो हम पर इंडिविजुअली हमारे सर पर है, हमारे हाथ पर है. लेकिन अब 4 से 5 जो दाई है, जो दाई मुतल्लक होता है, वो दाई होते हैं जो हमारे पिछले ज़माने में जाकर दूसरों को इस्माइली बनाया करते थे. आज ये देखे गौर से सुने एक नई बात. अगर आप 5 नंबर के दाई हैं यानी कि दाई मुतल्लक है तो आज हमारे इस्माइलियों में से बहुत सारे ऐसे इस्माइली मिलेंगे जो नाम के तो इस्माइली है, काम के नहीं. चूंकि उनके माँ बाप ने उनको इस्माइली बना लिया तो हम उसको इस्माइली कहते हैं. लेकिन अगर आप उनकी एक्शन को देखें, उनकी समझ को, इल्म को देखें तो आप कहेंगे कि ये ऐसे इस्माइली होते हैं. अगर आप 5 नंबर के दाई हैं तो फिर आप उनको हकीकी मायनों में हमारे मजहब की समझ दे सकते हैं, उनको हकीकी मायनों में इस्माइली बना सकते हैं जिस तरह से हमारे दाई माजी में बनाया करते थे. हमारा काम खत्म नहीं हो गया है बल्कि हमारा काम का आगाज अब हुआ है. जब मौला ने यह फरमान किया तो उस फरमान के साथ हमको अमर दिया कि आप दाई बने, इल्म हासिल करें और इतना इल्म हासिल करें कि आप दाई मुतल्लक बनकर 5वीं सीढ़ी पर आकर अपने भाई बहनों की मदद करें. अगर आप भूल गए तो मैं दोबारा से इस फरमान को याद दिलाता हूं कि टेक द नॉलेज फॉर योर सेक, फॉर योर फैमिली एंड फॉर योर जमात. यहां पर यह बात हो रही है, मजहब के इल्म की बात हो रही है, हकीकी इल्म की बात हो रही है, ना कि दुनिया के इल्म की बात हो रही है. क्योंकि इमाम हमारी रूह का माँ बाप है, उसके फरामीन हमारी रूह की तरक्की के लिए है और हमें असल में वासल करने के लिए है.
دنیا میں اگر میں ایک غریب انسان بھی ہوں، ایک چھوٹا سا پڑھا لکھا بھی ہوں، ایک ڈاکٹر بھی ہوں یا کچھ بھی ہوں، میرے پاس علم ہے کہ میرے پاس علم نہیں ہے، کل میں مر جاؤں گا تو وہ کچھ بھی کام نہیں آنے والا ہے. لیکن حقیقی علم ہوگا، حقیقی معرفت ہوگی، امام کی پہچان ہوگی، امام کے فرمان کی سمجھ ہوگی، امام کی محبت ہوگی، تو میں امام کے ساتھ اصل میں واصل ہو سکتا ہوں. یہ ہم تمام کے لیے میں بات کر رہا ہوں. یہاں پر مولا نے یہ فرمایا، اور اپنے آپ کے لیے نہیں فرمایا، مولا نے لمٹ نہیں کیا کہ یہ نالج، یہ علم جو آپ کو مل رہا ہے اس وقت وہ آپ کے لیے ہے، آپ کی فیملی کے لیے ہے، آپ کی جماعت کے لیے ہے. یہ قرض ہے، یہ امانت ہے. یہ علم جو آپ کو اس وقت دیا جا رہا ہے وہ امانت کے طور پہ دیا جا رہا ہے، اس کا بوجھ آپ کے سر پر ہے. آپ کو اس علم کو 3 طریقے سے پہلے سننا ہے غور سے، پھر سمجھنا ہے، نہیں سمجھتے ہیں سوال کریں، اور پھر اس پر عمل کرنا ہے. اور اس عمل کرنے میں کیا کرنا ہے؟ آپ کو اپنے آپ کے اوپر اس کو اپلائی کرنا ہے، پھر اپنی فیملی کے اوپر سے اپلائی کرنا ہے، یعنی کہ اس امانت کو لوٹانا ہے فیملی کی طرف، اور پھر اس کو جماعت کی طرف لوٹانا ہے. ورنہ ہماری مثال قارون جیسی ہو جائیں گی، جس کے پاس اتنا علم تھا کہ 40 اونٹوں پر اس علم کی چابی کو لادا جاتا تھا، لیکن وہ کنجوس تھا، وہ ایک سانپ کی طرح تھا، وہ علم کے اوپر بیٹھا رہتا تھا اور کبھی بھی اپنے بھائی بہنوں کو، اپنی جماعت کو علم نہیں دیتا تھا. نہیں، ہمیں اس علم کی امانت کو لوٹانا ہے، اور یہی فرمان ہے. میرے خیال میں ایک لائن کے بعد ناچیز اس سیشن کو ختم کریں گا، صرف ہماری یاد دہانی کے لیے، تاکہ جب ہم دوبارہ سے اس لائن کے اوپر ملے تو ہم اس کے اوپر غور اور وچار کر کے آئے ہوں. مولا اس لائن کو، میں پیراگراف کو پڑھتا ہوں اور پھر اس کو ختم کریں گے اس سیشن کو. جب اصل کا علم نہ تو کیا حاصل. مولا مرتضی علی فرمایا کرتے تھے کہ جس نے خود کو پہچانا اس نے گویا خدا کو پہچانا. بس یہاں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ خیال آپ کے ذہن میں دینا چاہتا ہوں کہ جس نے خود کو پہچانا اس نے خدا کو پہچانا. علم کے بغیر آپ اپنی روح کو، اپنے آپ کو نہیں پہچان پائیں گے، اور اگر اپنے آپ کو آپ نہیں پہچانیں گے تو آپ علی مرتضیٰ کو، خدا کو نہیں پہچان پائیں گے. جس نے اپنی روح کو پہچانا اس نے خدا کو پہچانا. انشاءاللہ مولا ہم پر بہت ہی مہربان ہے، بہت ہی مہربان ہے. وہ ہم سے بہت ہی پیار کرتا ہے، اور وہ ہماری روح کی ترقی چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ ہم درجہ بدرجہ اوپر چڑھے، اوپر چڑھے، اوپر چڑھے. آج تو ناچیز نے صرف آپ کو 1 2 3 4 5 درجے کی بات کی ہے، اس سے بھی آگے بہت سارے درجات ہیں. اگر آپ نے اس غریب و ناچیز کو موقع دیا، اجازت دی اور میرے لیے دعا کی، کیونکہ آپ کی دعا کے بغیر یہ کام ناممکن ہے. اگر آپ کی دعا ساتھ رہی تو انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے علم میں، امام کے فرمان کے مطابق آگے بڑھیں گے، تاکہ امام کی خوشنودی ہمارے ساتھ ہو، امام ہماری روحانی ترقی کرے، ہماری عقلانی ترقی کرے، اور امام ہم سے خوش ہو جائیں. آمین یا رب العالمین. تمام شکریہ. تھینک یو مکھی صاحب فار یور کائنڈ انویٹیشن فار دس غریب اینڈ ناچیز. بہت نوازش. Ali Madad Aziz bhai, thank you so much to share your knowledge to the जमात. एक चीज और बतानी थी अपने सबको कि लास्ट टाइम अपन बताया था ना जो बच्चे लोग
میل کے علمی جالس شروع کیا ہے. تو پلیز ایوری ٹیوزڈے 8:30 to 9 o'clock از اونلی 30 minutes, 30 منٹ کے لیے رہتی ہے. تو اپنے بچوں کو انکریج کرے اور یہی نمبر 4092243801 پہ آوے, اور کوئی کویشچن بھی ہوگے تو بھی بتاوے اس کے اندر. یعنی مدد منڈے کو ملتے ہیں. یا علی مدد، یا علی مدد.